बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अर्रहमान होम्यो एंड हर्बल क्लिनिक की जानब से मैं होम्यो डॉक्टर व हर्बलिस्ट बशीर अहमद आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का मेरा मौजू है सेहत के बारे में। जो बुनियादी चीज़ें होती हैं उनके बारे में आपको थोड़ी सी आगाही दे दूँ। इसमें इस्लामी नुक्ता नज़र भी होगा, डॉक्टरी नुक्ता नज़र भी होगा और हमारा माशरती नुक्ता नज़र भी होगा। मैं आम लोगों को, जितने भी मेरे पास पेशेंट आते हैं, उनको मैं एक ही बात कहता हूँ कि ये जो अल्लाह का सबसे बड़ा जो हमारे ऊपर इनाम है वो हमारी सेहत है, तंदुरुस्ती है। ये तंदुरुस्ती जो है ये एक बहुत बड़ी दौलत होती है जो कि हज़ारों रुपए से भी ख़रीदी नहीं जा सकती। आप देखें, किसी को अगर गुर्दे की तकलीफ़ है तो वो बेचारा डायलिसिस करवाने जाता है, पैसे पानी की तरह बहाता है। अगर हम लोग शुरू से ही गुर्दों के बारे में एहतियात बरतना शुरू कर दें, पानी उबला हुआ इस्तेमाल करें और अपना जो भी पानी है उसको देखभाल के पिएँ। खाना खाने से पहले 1 घंटा पहले पी लिया करें और खाना खाने के तकरीबन 1 घंटा बाद पानी पिएँ। हम लोग बेतहाशा पानी पीना शुरू कर देते हैं। बाज़ारों में जो लोकल शरबत मिलते हैं वो लेके पी लेते हैं। जूसेस जो होते हैं डब्बों में बंद वो पी लेते हैं। तो ये हमारी सेहत के लिए इंतहाई नाकस और तकलीफ़ देह चीज़ें होती हैं। आप देखें, जो भी डब्बों में बंद जूसेस होते हैं उनमें केमिकल्स पड़े होते हैं जो कि हमारे गुर्दों को देखने में तो फ़ौरन तो नहीं नुकसान करते, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इनका नुकसान होना शुरू हो जाता है। आप देखें, अगर आपका बाल पेन से किसी जगह दाग स्याही का लग जाए तो वो आहिस्ता आहिस्ता फैलना शुरू हो जाता है। जब हम उसको भिगो देते हैं तो वो पूरी शर्ट को या पूरी कमीज़ को वो दाग धब्बा बहुत बड़ा बन के दिखना शुरू हो जाता है। यही चीज़ है हमारे यहाँ। ये जो डब्बों के हम लोग जूसेस इस्तेमाल करते हैं या बाज़ारों से जो आप देखें बड़े बड़े देगचों में बना के आम का शरबत, फालसे का शरबत और इस तरह के बहुत सारे शरबत बना के लोग बेच रहे होते हैं। 20 रुपये का गिलास, 30 रुपये का गिलास। तो वो हमारे लिए इंतहाई नुकसानदेह होता है और वो गुर्दों के लिए तो इंतहाई नुकसानदेह होता है। जैसे आप देखें, लोग सेब का शरबत पी रहे हैं, फालसे का पी रहे हैं, तो फालसा 250 रुपये किलो तो फालसा बिक रहा है, या आम है तो आम 200-250 रुपये किलो तो वैसे बिक रहा है। तो अब वो 30 रुपये का शरबत का गिलास कैसे देगा? उसमें बर्फ़ भी डाल के 4-5 रुपये वो भी अपने रखेगा, तो वो कैसे देगा? तो वो हमारे लिए उसमें रंग डालते हैं, फिर शक्रीन इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो चीज़ें हैं ना हमारे गुर्दों को बहुत ही नुकसान करती हैं। दूसरे नंबर पे ये है कि हम, जैसे मैं आपके यहाँ किसी पेशेंट के यहाँ गया, वहाँ पे मेरी कोई चीज़ रह गई, जैसे मेरा स्टेथोस्कोप रह गया या अपना ये मेरा बॉल पेन रह गया, तो जब तक मैं दोबारा नहीं जाऊँगा तो मैंने दूसरे दिन देखा तो वो अपने मेरे पास आ गया। वो पेशेंट मेरे पास आया, मेरे को कहने लगा, डॉक्टर साहब परसों आप हमारे घर में गए थे तो आपका ये बॉल पेन रह गया था, तो ये आप अपना ले लीजिए, हमने आपकी अमानत को हाथ नहीं लगाया। मैंने कहा, भाई तू बहुत ही अच्छा नेक आदमी है, तूने मेरी अमानत को तो हाथ नहीं लगाया। जो अल्लाह ने हमको अमानत दी हुई है उसमें तो तू 24 घंटे खयानत करता रहता है। कह रहा, जी मैंने क्या खयानत की, आप मुझे बताएं तो सही। मैंने बोला, तू अल्लाह के यहाँ हमेशा चोरियाँ करता रहता है। कहता, नहीं मैंने कभी नहीं किया, आप बताएं मुझे। मैंने बोला, अल्लाह पाक ने जो हमें इतना अच्छा जान दी है, सेहत दी है, आँखें दी हैं, दांत दी हैं, हाथ दिए हैं, दिल दी है, जिगर दी है, ये तमाम चीज़ें अल्लाह का इनाम है। हम इनकी बिल्कुल भी ख्याल नहीं रखते, इनकी हिफाजत नहीं करते, तो ये हमारे लिए ये भी एक ख़यानत के ज़ुमरे में आते हैं। आप देखें, जब भी कोई आदमी इस दुनिया से चला जाता है तो लोग कहते हैं, भाई अल्लाह ने अपनी अमानत वापस ले ली है। ठीक है, अल्लाह ने अपनी अमानत वापस ले ली है, तो जो अल्लाह की अमानतें हमारे पास पड़ी हुई हैं, हमें उनके बारे में भी तो मुख्तात रहना चाहिए। जो अल्लाह ने हमें दी हैं, अपनी जो भी चीज़ें दी हैं हमें, तो उनके बारे में बहुत मुख्तात रहना चाहिए, उनके बारे में कॉन्शियस रहना चाहिए और उनकी देखभाल करते रहना चाहिए। जैसे आँखें हैं, तो आँखें में सुबह जब हम फजर में उठेंगे, रात को जल्दी सो जाएंगे इशा पढ़ के, तो आँखें हमारी सही रहेंगी। सुबह उठ के जब ताज़े पानी से हम वज़ू करेंगे, आँखों छींटे मारेंगे, तो हमारी आँखें बिल्कुल सही रहेंगी। फिर उसके बाद सुबह सैर के लिए 10 मिनट के लिए निकल जाएंगे, तो खुली हवा होगी, सूरज की इब्तदाई रोशनी होगी, जो कि आँखों के लिए सोने के नुस्खे से भी ज़्यादा काम करती है। तो ये जो चीज़ें हम इनसे दूर होते जा रहे हैं। हमारे यहाँ बच्चे क्या, बूढ़े क्या, तमाम लोग रात को ये वीडियोस देखते रहते हैं, ये जो अपना मोबाइल है, फ़ोन, इसका इस्तेमाल करते रहते हैं। अगर नहीं भी है तो टीवी को हम लोग बहुत ज़्यादा वक्त देते हैं। और जब कोई ख़बर होती है, ये ड्रामा होता है, तो हम उन लोगों की टिकटिकी बांध के आँखें से उसको देख रहे होते हैं।
تو یہ غلط چیز ہے. چلیں ٹھیک ہے. اور پھر دوسرے نمبر پہ ہماری جو سوشل لائف ہے یا آفس لائف ہے، اس میں کمپیوٹر کا بھی بہت زیادہ عمل دخل ہو گیا ہے. لیپ ٹاپس ہیں ہر آفس میں، ہر بندے کے پاس. اب تو ایون یہ کہ اپنا جو چوکی دار ہوتا ہے یا ایڈمن آفیسر ہوتا ہے اس کے پاس بھی دو دو کمپیوٹر پڑے ہوتے ہیں، لیپ ٹاپ پڑے ہوتے ہیں، تو ان پہ وہ آدمی اس پہ لگا رہتا ہے. تو اس کو چاہیے اگر آپ لیپ ٹاپ بھی استعمال کر رہے ہیں یا کمپیوٹر استعمال کر رہے ہیں تو آپ کو تقریباً 10 15 20 منٹ بعد اس کو اٹھ کے جا کے پانی کے 2 چھینٹے مارنے چاہیے آنکھوں سے، تاکہ آنکھیں ہماری ریفریش ہوتی جائیں. آپ دیکھیں کمپیوٹر میں بھی ہوتا ہے کئی دفعہ وہ لوڈ پڑ جاتا ہے تو وہ اس میں اپنا ایک وہ انڈیکیشن آ جاتی ہے کہ اس کو ریفریش کر لیں. جب بند ہونے لگتا ہے تو جب ہم اس کو ریفریش کرتے ہیں تو پھر وہ نئے سرے سے صحیح کمپیوٹر چلنا شروع ہو جاتا ہے. یہی ہمارا حال ہماری آنکھوں کا ہے. تو اگر ہم لوگ اس کو صحیح طور پہ استعمال کریں گے تو ہماری آنکھیں کبھی بھی خراب نہیں ہوں گی. ہمیں چاہیے کہ رات کو سوتے ٹائم کم از کم ہفتے میں 3 دفعہ سرما استعمال کرنا چاہیے، چونکہ سرما استعمال کرنا سنت نبوی بھی ہے. اور دوسرے آنکھوں کی ہمیں ایکسرسائزز بھی کرنی چاہیے، چھوٹی چھوٹی جو ایکسرسائزیں ہوتی ہیں. اور پھر دوسرے نمبر پہ جو سب سے بڑی اہم بات ہے وہ یہ ہے، سورۃ نور میں اللہ پاک نے ارشاد فرمایا ہے، اے لوگو اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو. اس میں عورتوں اور مردوں کو دونوں کو مخاطب کر کے فرمایا ہے. اللہ پاک نے اپنی نگاہوں کی حفاظت کرو اور اپنا انہیں نیچے رکھو، اس سے اللہ پاک تجھے بہت ہی بلند مقام عطا کرے گا. اس کے ساتھ ایک اور بات ہے، جیسے ہم دانتوں کی مثال لے لیں تو آج کل کیا ہے، ہم لوگ جوسز وغیرہ پیتے ہیں، آلتو فالتو چیزیں کھاتے ہیں، بازاری کھانے کھاتے ہیں، وہ بھی ہمارے دانتوں کو کافی سارا نقصان کرتے ہیں. اگر ہم ایک ہی بات سنت نبوی پہ عمل کر لیں، جیسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسواک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے زیادہ مسواک پسند تھی. آپ دیکھیں جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت تھا تو اس وقت بھی حضرت اماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ مجھے مسواک دو. آپ کو مسواک دی گئی تو آپ نے اماں نے اس کو دانتوں میں تھوڑا سا نرم کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ مسواک کی. تو مسواک جو ہے دانتوں کی بڑی اچھی حفاظت کرتی ہے. اس سے ہمارا جو اپنا حکیم لوگ کہتے ہیں کہ جو لوگ جن کا معدہ اکثر اوقات خراب رہتا ہے، اگر وہ مسواک کا پابندی سے استعمال کریں تو ان کی معدے کی اس بیماری سے بھی جان چھوٹ جاتی ہے. یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہوتی ہیں. پھر دانتوں کو جب صفائی ہو جاتی ہے تو ہمارے دانت، آپ دیکھیں پرانے زمانے میں 80 سال کے یا 75 سال کے لوگ ہو جاتے تھے تو ان کے دانت خراب نہیں ہوتے تھے. لیکن آج کل یہ ہمارے ہاں 6 سال کا بچہ یا 7 سال کا بچہ یا 10 سال کا بچہ، اس کے دانت خراب ہیں. تو یہ بہت ضروری بات ہے کہ ہمیں دانتوں کا خیال رکھنا چاہیے. اور اس کے بعد میں آپ سے ایک عرض کروں گا کہ آپ کو اگر یہ ہماری چھوٹی سی کاوش، یہ ہماری محنت تھوڑی سی آپ کو پسند آ رہی ہے تو آپ اسے سبسکرائب اور لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ساتھ میں لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیں. تو ہمیں یہ جو جان ہے یہ اللہ کا ایک خاص عطیہ ہے. اللہ پاک قرآن پاک میں فرماتے ہیں، اور ویسے بھی یہ اللہ پاک فرماتے ہیں، خلق الانسان بیدہ، میں نے انسان کو اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. تو اگر ہم لوگ یہ جو اپنا آلتو فالتو کام کرتے ہیں، جو ہم اپنی فطری چیزوں سے ہٹ جاتے ہیں، تو اس میں اللہ پاک کو تو کافی ساری، تھوڑی سی نہیں کافی ساری تکلیف ہوتی ہے کہ میرا بندہ، میں نے اس کو اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے. میں نے جن کو کن کہا تھا فرشتے، وہ تو ایسے میرے آگے کوئی اٹھتا بیٹھتا نہیں ہے. مطلب جیسے کوئی سجدے میں ہے تو سجدے میں ہے، جو رکوع میں ہے تو رکوع میں ہے، جو قیام میں ہے تو قیام میں ہے. لیکن یہ بندہ جس کو میں نے اپنی چاہت سے بنایا، اپنے ہاتھوں سے بنایا، پھر اس کو سورۃ 3 میں اللہ پاک فرماتے ہیں میں نے اس کو بہت ہی خوش شکل اور بہت ہی خوبصورت ترین شکل دی ہے. تو اللہ پاک نے جب ہمیں اتنی سونی شکل دی ہے تو ہمیں چاہیے اس شکل کا ہمیں احترام کرنا چاہیے، اس کے بارے میں ہمیں بہت ہی محتاط رہنا چاہیے، اور جو چھوٹی موٹی چیزیں ہیں ہماری وہ بہتر ہونی چاہیے. ایک دفعہ میں پھر آپ سے عرض کروں گا کہ آپ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب اور شیئر ضرور کریں، اور ساتھ میں لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو بھی ضرور دبا دیں، اور لائک ضرور کریں. پاکستان زندہ باد. خدا حافظ.